वो मुझे इस घर में एक इजाफी सी चीज लगने लगी थी, या फिर एक ऐसा वजूद जिसका काम मेरी जिम्मेदारियां उठाना और मेरे घर को संभालना था। मेरी बहनें हर दूसरे दिन मेरे बुलाने पर मेरे घर आ जाती थी। शाज़मीन आज भी उनके लिए यूं ही एहतमाम करती थी, लेकिन अब वो लंगड़ा कर चलने लगी थी। उसका पाँव बुरी तरह से सूजा हुआ था, मगर मुझे फिर भी उस पर गुस्सा आता कि कैसी दोगली औरत है जो मेरे सामने मेरी बहनों और भांजियों का इतना ख्याल रखती है, उनके मुंह में निवाले तोड़कर डालती है, जबकि दूसरी जानिब मेरी गैर मौजूदगी में उनके साथ बिल्कुल ही जानवरों जैसा रवैया अख्तियार कर लेती है। शाज़मीन से मेरी शादी को 2 साल बीत चुके थे, लेकिन उसने आज तक मुझसे कोई फरमाइश नहीं की थी। मुझे तो ये भी नहीं याद था कि आखिरी दफा उसने मुझे मुखातिब कब किया था, मगर चूंकि मेरी बहनें खुश थीं, इसलिए मुझे कोई खास फर्क नहीं पड़ता था। एक रोज जब मैं दफ्तर से वापस आया तो घर का मंजर देखकर हैरान रह गया। शाज़मीन गुस्से से मेरी छोटी बहन को धक्का देकर गिरा चुकी थी। अगर मैं उसे बर वक्त ना संभालता तो वो मुंह के बल जमीन पर गिर जाती। मुझे मौजूद पाकर शाज़मीन की आंखें हैरत से फैली थीं। वहीं दूसरी जानिब मेरी बहन रोते हुए मेरे सीने से लग गई और बोली कि देखा भाई, देख लिया आपने अपनी बीवी के करतूत। ना जाने अम्मा ने क्या देखकर तुम्हारी शादी इससे करवाई थी। तुम्हारे मुंह पर मासूम शरीफ दिखने वाली लड़की हमारे साथ ये सलूक करती है। बहन के अल्फाज सुनना थे कि मेरे सब्र का पैमाना लबरेज हो गया। मैंने सबके सामने शाज़मीन को मारना शुरू कर दिया। वो बार बार रोते हुए हाथ जोड़कर अपनी सफाई का एक मौका मांग रही थी। वो बार बार अपने पेट पर हाथ रखकर मुझे रोक रही थी, अपने पेट की तरफ इशारे कर रही थी, मगर मुझे मजीद गुस्सा आ गया था। आज से पहले उसने कभी भी मुझे खुद को मारते हुए रोका ना था, मगर अब उसका बार बार पेट को बचाना मुझे बेकाबू सा कर गया था। मैंने बगैर लिहाज किए उसके पेट पर कई बार डंडे मारे और उसे गाली देते हुए कहा, अगर तुम मेरी माँ की लाई हुई लड़की ना होती तो शायद मैं कब का तुम्हें तलाक देकर फारिग कर चुका होता। वो नीम बेहोशी की हालत में तड़प रही थी। उसके नाक और मुंह से खून बह रहा था और पेट पर हाथ रख कर बिलक बिलक कर वो रो रही थी, मगर मुझे उस पर जरा भी तरस न आया। मैं उसे यूं ही तड़पता छोड़कर पाँव की ठोकरें मारता बहन को लेकर कमरे में चला आया। मेरी छोटी भांजी वही कोने में बैठी थी। शाज़मीन नीम बेहोशी में कराते हुए पानी मांगने लगी, मगर मैं उसे नजरअंदाज करता अपनी बहन के आंसू पोंछने में मसरूफ था। मैंने बहन से साफ साफ कह दिया कि मुझे अब शाज़मीन से कोई लगाव बाकी नहीं रहा। इसका मकाम इस घर में सिर्फ एक नौकरानी का है। आप जल्द अज जल्द मेरे लिए कोई लड़की ढूंढे। मैं दूसरी शादी करना चाहता हूँ। मेरी बहनों को तो शायद इसी का इंतजार था। वो तो चमक उठी थी। शाज़मीन दर्द से बामुश्किल अपने कमरे तक पहुंची थी। न जाने मेरा दिल भी कैसा पत्थर का हो चुका था कि मुझे बीवी को इस हालत में देखकर भी उस पर तरस नहीं आया था। मेरी बहनें मेरे लिए रिश्ता देख रही थी और शाज़मीन को जलाने की खातिर जानबूझकर उसके सामने मेरी दूसरी शादी की बात करती थी। पहले तो शाज़मीन ने नोट नहीं किया था, मगर एक रोज जब बाकायदा मेरी बहन एक लड़की को मुझसे मिलवाने की खातिर घर ले आई तो शाज़मीन का चेहरा देखने के लायक था। वो लड़की मेरी बाजी की दोस्त थी और इंतहाई मॉडर्न और खूबसूरत सी लड़की थी, मगर इस बात में कोई शक नहीं था कि मेरी बीवी उससे भी ज्यादा हसीन हुआ करती थी। मगर अब तो मुझे उसके चेहरे की जानिब देखना भी पसंद नहीं था। जगह जगह नील और जख्म के निशान थे, बिखरे बाल और हर वक्त आंखों में आंसू। ये सब देखकर मेरा दिमाग खराब हो चुका था। मेरी बड़ी बहन शाज़मीन के कमरे में गई और फिर उसे मेरा रिश्ता पक्का होने की खबर सुनाने लगी। इतना सुनना था कि शाज़मीन भूखी शेरनी की मानिद बड़ी बाजी का गला पकड़कर चिल्लाते हुए बोली कि खबरदार, मैं आपका हर जुल्म बर्दाश्त कर लूंगी, मगर मुझसे मेरे शोहर को नहीं छीनने दूंगी। शकील सिर्फ और सिर्फ मेरा है, मैं उसे किसी और का नहीं होने दूंगी। बाजी का गला पकड़े देखकर उस पर मुझे अपनी बीवी के अल्फाज और जज्बात नजर नहीं आए थे, बल्कि अपनी बाजी के साथ उसकी की जाने वाली बदकलामी और बदतमीजी नजर आई थी। मैंने उस रोज शाज़मीन को इतना मारा कि मेरा अपना वजूद कांपने लगा। उसका सर कई बार दीवार से पटका था, यहाँ तक कि दीवार भी उसके खून से रंग गई थी। मैंने उसे पूरी कुव्वत से अपने पैरों तले कुचलने की कोशिश की थी। उसकी पसलियां टूटकर कई टुकड़े हुई थी। अब तो मुझे उसके दर्द से चीखने की आवाजें भी आना बंद हो चुकी थी। मेरी बहनें तो तभी अपने घरों को चली गई थी जब मैंने अपनी बीवी को मारना शुरू किया था। शाज़मीन बेहोश हो चुकी थी। वो बेसुध सी जमीन पर पड़ी थी। नफरत इस कदर बढ़ चुकी थी कि उसके वजूद से अब मुझे घिन आने लगी थी। आखिर उस लड़की की औकात ही क्या थी जो ये मेरी बहनों के गिरेबान तक आई थी। मैंने उसे बालों से पकड़कर घसीटा और घर से बाहर लाकर फेंक दिया। गुस्सा इस कदर शदीद था कि सुकून कहीं मुयस्सिर न था। मैंने ठंडे पानी को दिमाग पर डाला और कमरे में आकर बिस्तर पर गिरते हुए लंबी लंबी सांसें लेने लगा। तभी मेरी नजर तकिए के नीचे से झलकती हुई डायरी पर पड़ी। मैं उठकर बैठा और डायरी का पहला सफा खोला। उस पर इंतहाई खूबसूरत तरीके से शाज़मीन शकील लिखा था। मेरा दिल चाहा कि मैं इस डायरी को 100 हिस्सों में तकसीम कर दूं।
میں نے حکارت سے وہ صفحے نکالنا شروع کر دیے۔ اچانک ایک صفحے کی چند سطروں پر میری نظر رکی۔ وہاں لکھا تھا کہ کاش شکیل آپ مجھے بتانے کا ایک موقع دیتے۔ آج ہماری زندگی کا سب سے انمول دن تھا۔ آپ پاپا بننے والے تھے، مگر جانتے ہیں آپ کی بہن نے پل بھر میں ہماری سب خوشیوں پر پانی پھیر دیا۔ میں نے جب خوشی سے انہیں بتایا کہ میں ماں بننے والی ہوں تو انہوں نے میری کردار کشی شروع کر دی، مجھے بد کردار کہنا شروع کر دیا۔ ایک عورت سب کچھ برداشت کر سکتی ہے مگر اپنے معصوم بچے پر گالی برداشت نہیں کر سکتی۔ میں بھی نہ کر سکی اور انہیں پہلی بار دھکا دیا تھا۔ مگر شکیل آپ نے کیا کیا؟ آپ نے تو اپنے ہاتھوں سے اپنی خوشیوں کا قتل کر دیا، ہمارے بچے کو دنیا میں آنے سے پہلے ہی مار دیا۔ ڈائری پر لکھے یہ الفاظ پڑھ کر میرا سر چکرا کر رہ گیا تھا۔ یہ کتنا انکشاف تھا! میں ڈائری کے پھاڑے ہوئے باقی صفحات بھی جوڑ کر پڑھنے لگا تھا۔ ہر ایک لفظ میں درد تھا، ہر صفحہ مجھے ظالم اور شازمین کو مظلوم لکھ رہا تھا۔ ہر درد اور ہر ظلم کی وجہ میں تھا اور مجھے بھڑکانے کے پیچھے صرف اور صرف میری بہنوں کا ہاتھ تھا۔ میں جیسے جیسے ڈائری پڑھتا گیا میری آنکھوں سے آنسو نکلتے گئے۔ کئی بار میں نے اس ڈائری کو بند کر کے کھولا تھا۔ میرے جانے کے بعد میری بہنیں گھر آ کر میری بیوی پر حکم چلایا کرتی تھی۔ وہ یتیم تھی، اس کا کوئی وارث نہیں تھا۔ میری نظروں میں اسے برا بنانے کے لیے ہر حد پار کر چکی تھی۔ مجھ سے مزید کچھ پڑھا نہ گیا اور میں ڈائری کو وہیں بند کر کے پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ شازمین گھر سے باہر بے ہوش پڑی تھی مگر مجھ میں ہمت ہی نہ بچی تھی کہ اس تک پہنچتا۔ کمرے سے باہر نکلا تو خون کی بدبو آنے لگی۔ دیواریں اور فرش، ہر طرف تو اس کے وجود سے بہتا خون لگا ہوا تھا۔ میں جانے انجانے میں یہ کیسا گناہ کر بیٹھا تھا۔ بہنوں کی محبت میں یہ بھی بھول بیٹھا کہ وہ بھی کسی کی بہن بیٹی تھی، اسے بھی تو درد ہوتا ہوگا، تکلیف ہوتی ہوگی۔ لرزتے ہاتھوں سے گیٹ کھولا تو شازمین یوں ہی بے سود پڑی تھی۔ میں اسے اٹھا کر گھر لے آیا اور ہوش میں لانے لگا مگر وہ ہوش میں نہ آئی۔ میں اسے فوراً ہسپتال لے گیا۔ اسے دیکھتے ہی ڈاکٹر بولا کہ آپ نے آنے میں دیر کر دی، یہ آدھا گھنٹہ پہلے ہی وفات پا چکی ہیں۔ یہ الفاظ میری زندگی کو ویران کر گئے تھے۔ ایسے کیسے شازمین جا سکتی تھی؟ آج میرے اندر سے آواز آئی تھی کہ اتنا سب ہونے کے بعد وہ رک بھی تو نہیں سکتی تھی۔ میری بہنیں شازمین کی میت کے پاس بیٹھ کر دھاڑے مار مار کر رو رہی تھی۔ کچھ دیر بعد میں شازمین کے جنازے کو کندھا دے کر قبرستان تک بھی لے آیا۔ اس کی قبر پر آخری بار لرزتے ہاتھوں سے میں نے مٹی ڈالی تھی۔ ایک ہی دن میں میری دنیا اجڑ چکی تھی۔ گھر آیا تو بہنیں بیٹھی تھی۔ اسی پل دونوں بہنوں سے اپنے تمام تر رشتے توڑ کر میں نے گھر سے نکال دیا تو وہ اب بھی میری بیوی کو برا بھلا کہہ رہی تھی، بس دنیا والوں کے سامنے آنسو بہا رہی تھی۔ وراثت میں ان کا جو حصہ تھا سب کو دے کر لا تعلق ہو گیا تھا میں۔ مجھے ایک پل بھی سکون نہیں ملتا تھا۔ میں پولیس اسٹیشن گیا اور اپنے جرم کا اقرار کر لیا کہ میں نے اپنی بیوی کو مارا ہے۔ عدالت نے مجھے عمر بھر کے لیے قید کی سزا سنا دی تھی۔ آج میں جیل میں قیدی ہوں۔ جن بہنوں پر جان دیتا تھا وہ صرف مجھ سے ایک بار ملنے آئی تھی اور اب 6 ماہ گزر گئے تھے، کسی نے مجھے یاد بھی نہیں کیا تھا۔ اس وقت بھی شازمین کی ڈائری میرے سامنے پڑی ہے جس کے ہر صفحے کے آخر میں اس نے لکھا تھا کہ شکیل میری محبت بڑی خاموش ہے، مجھے اس وقت کا شدت سے انتظار رہے گا جب آپ میری خاموش محبت کو سمجھیں گے، میرا اعتبار کریں گے۔ بس اب مجھے اس وقت سے خوف آتا ہے جب روز محشر مجھ سے شازمین کے بارے میں حساب لیا جائے گا۔